हुकूमत का 7वीं कौमी मालियाती कमीशन अवार्ड में तौसीक का फैसला। मौजूदा अवार्ड में वसाइल की तकसीम 82% आबादी और 10.3% गुर्बत की बुनियाद पर की गई। ज़राए वजारत ख़जाना के मुताबिक कौमी मालियाती कमीशन को 1 जुलाई से पहले नया अवार्ड देना है। 7वें अवार्ड के तहत सूबों को काबिल तकसीम वसाइल का 57.5% और मरकज़ को 42.5% मिलता है। बेहतर ये होता कि हुकूमत वक्त अपने तमाम इत्तेहादियों से और ख़ास तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से वो पहले से बातचीत करके ये बजट बनाते ताकि हम अपने राय दे सके। बिलावल भुट्टो का शहबाज हुकूमत से बजट पर मुशावरत न करने का शिकवा। कहा बेहतर होता हुकूमत पीपल्स पार्टी से बातचीत करके बजट बनाती, हमारी राय मौजूद होती तो बेहतर अंदाज से आगे बढ़ सकते थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की नीयत साफ है, हुकूमत मौशी मसाइल से मुल्क को निकालने की कोशिशें कर रही है। उम्मीद है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पीपल्स पार्टी से किए गए अपने वादे पूरे करेंगे। अवाम को हक दिलाने तक जिद्दोजहद जारी रहेगी। मुस्लिम लीग नून की पीपल्स पार्टी को मनाने की कोशिशें नाकाम। मुज़ाकराती कमेटियों का 4.5 घंटे तक जारी रहने वाला इजलास बेनतीजा ख़त्म। तरक्याती बजट, पावर शेयरिंग फार्मूला, पंजाब के मामलात ज़ेर गौर। ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी अपने मुतालबात को तस्लीम करवाने के लिए डट गई। PSDP में सिंध के शेयर में इजाफे का मुतालबा। जनूबी पंजाब में इंतज़ामी इख्तियारात भी मांग लिए। नून लीग के नवाज शरीफ और पंजाब हुकूमत से बात करने की यकीन दहानी। कमेटियों का दूसरा इजलास आइंदा 2 रोज़ में रखने पर इत्तफाक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने नेशनल एक्शन प्लान के एपेक्स कमेटी का इजलास आज तलब कर लिया। एपेक्स कमेटी का इजलास दोपहर 1 बजे वज़ीर आज़म हाउस में होगा। आर्मी चीफ, वफाकी वज़रा, चारों वज़राए आला और तमाम IGs शिरकत करेंगे। इजलास में नेशनल सिक्योरिटी से मुतालिक अहम फैसले मुतवक्के। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की मोहसिन नकवी और अवैस लगारी से मुलाकात। लोड शेडिंग पर तहफ़्फ़ुज़ात वफाकी वज़रा के सामने रख दिए। कहा एहतजाज अवाम का हक है, लोड शेडिंग के खिलाफ एहतजाज करने वालों पर पर्चे नहीं काट सकते। निशानदही की जाए, बिजली चोरों के खिलाफ एक्शन लेंगे। वज़ीर तवानाई बोले मुफ्त बिजली का बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकते। लाइन लॉसेस वाले इलाकों में लोड शेडिंग मजबूरी है। मोहसिन नकवी का मामलात मफाहमत से हल करने का मशवरा। पैक के लिए पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें एक मेज़ पर आ गईं। पाक चीन मुश्तरका मैकेनिज़्म का मशावरती इजलास। नून लीग, पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ और मौलाना फजलुर रहमान समेत तमाम सियासी जमातों की शिरकत। इसहाक डार ने कहा CPAC पर तमाम सियासी जमातें एक पेज पर हैं। सेनेटर अली ज़फ़र बोले CPAC पाक चीन दोस्ती का विजन है, मंसूबों की तकमील में तेज़ी लाने की ज़रूरत है। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा पाक चीन ताल्लुकात सबकी मुश्तरका सोच है, CPAC पर कौमी इत्तफ़ाक़ राय है। China-Pak Dosti Zindabad, long live China-Pakistan friendship। चीनी वज़ीर ने कहा दोनों ममालिक की क़यादत ने बाहिमी ताउन का ब्लू प्रिंट दे दिया। सियासी जमातों ने इसको हकीकत बनाना है। पाकिस्तान अंदरूनी और बैरूनी ख़तरात से तभी निकल सकता है जब तमाम सियासी जमातें सियासी और समाजी इस्तेहकाम के लिए एक दूसरे के साथ मिलकर आगे बढ़ें। CPAC को सिक्योरिटी खदशात मुतासर कर रहे हैं। सिक्योरिटी के बगैर कारोबारी माहौल बेहतर नहीं हो सकता। उम्मीद है मुश्तरका कोशिशों से पाकिस्तान चीनी सरमायाकारों की मंजिल बनेगा। मगरबी असर से मीडिया और सोशल मीडिया पर CPAC से मुतालिक अफवाहों को संजीदगी से लेना है। वतन के 5 बहादुर बेटे वतन पर कुर्बान। जिला करम में सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी बारूदी सुरंग से टकरा गई। पाक फौज के 5 जवान शहीद। दहशतगर्दों के खात्मे के लिए इलाके में ऑपरेशन। ISPR ने कहा घिनौने फेल के मुर्तकब अफराद को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी की लानत खत्म करने के लिए पुरअज़्म है। FBR अगले महीने से मार्केट रेट के 90% तक जायदादों की कीमत बढ़ाएगा। रिटेलर्स के लिए एक आसान स्कीम मुतारिफ करवाने का भी इरादा। FBR हुकाम की सेनेट की कायमा कमेटी में ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चीनी वज़ीर की मुलाकात हुई है। दो तरफ़ा ताल्लुकात समेत ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल।
وفود کی سطح پر مذاکرات۔ شہباز شریف نے کہا سی پیک منصوبوں کی جلد تکمیل پاکستان کی اقتصادی ترقی میں اہم کردار ادا کرے گی۔ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ اور بزنس ٹو بزنس شراکت داری بڑھانے پر اتفاق۔ چینی وزیر کی نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ملاقات۔ سی پیک اور معاشی صورتحال پر تفصیلی گفتگو۔ آرمی چیف جنرل سید راسم منیر سے چینی وزیر لیو جان چاؤ کی ملاقات۔ علاقائی امن و استحکام سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ سی پیک پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ آرمی چیف کا چین کے ساتھ اسٹریٹجک شراکت داری کے لیے پاکستان کے غیر متزلزل عزم کا اعادہ۔ سی پیک کے لیے مکمل تعاون کا وعدہ۔ چینی وزیر کا سی پیک پر ہونے والی پیش رفت پر اطمینان کا اظہار۔ بروقت تکمیل کے لیے چین کے عزم کا اعادہ۔ مہمان خصوصی نے علاقائی امن و استحکام کو برقرار رکھنے کے لیے پاکستانی کوششوں کو بھی سراہا۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا سی پیک پر پاکستان میں قومی اتفاق رائے ہے۔ منصوبے کو دونوں ممالک کے عوام کے لیے فائدہ مند بنانا چاہتے ہیں۔ علاقائی مسائل پر دونوں ممالک میں اہم آہنگی پائی جاتی ہے۔ سینیٹر سید علی ظفر بولے سی پیک پاک چین دوستی کا ویژن ہے۔ ملک میں سیاسی استحکام کی ضرورت ہے۔ کاروبار کے لیے قانون کی حکمرانی اور عدالتوں کا آزادانہ کام کرنا ضروری ہے۔ ہماری خارجہ پالیسی میں پاک چین دوستی کی سب سے زیادہ اہمیت ہے۔ بلوچستان کا 930 ارب روپے کا بجٹ پیش۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 25% تک اضافہ۔ گریڈ 1 سے 16 کے ملازمین کی تنخواہیں 25% بڑھیں گی۔ گریڈ 17 سے اوپر ملازمین کی تنخواہوں میں 20% اضافہ ہوگا۔ پینشن 15% بڑھانے کی تجویز۔ ترقیاتی بجٹ کے لیے 321 ارب روپے مختص۔ صحت کے لیے 57، تعلیم کے لیے 126 ارب روپے سے زائد رکھنے کی سفارش۔ بلاول بھٹو کا ایک بار پھر سیاسی جماعتوں کو مذاکرات کا مشورہ۔ کہا ملک میں سیاسی بحران اور نفرت کی سیاست عروج پر ہے۔ اسلام آباد کے سیاستدان ایک دوسرے سے ہاتھ ملانے کو تیار نہیں۔ سیاسی جماعتیں اپنی انا سے ملک اور معیشت کو نقصان پہنچا رہی ہیں۔ حکومت ہو یا اپوزیشن، عوام کے مسائل حل کرنا ہمارا فرض ہے۔ نظام کی بہتری کے لیے جمہوری قوتوں کو ایک دوسرے سے بات کرنی چاہیے۔ سیاسی جماعتیں آپس کی لڑائیاں ختم کریں تو مسائل حل ہوں گے۔ سول اسپتال کراچی سے کینسر کے علاج میں استعمال ہونے والی 76,000 گولیاں چوری کیے جانے کا انکشاف۔ 36 کروڑ مالیت کی گولیاں چوری کرنے کے الزام میں 2 اسپتال ملازمین کے خلاف مقدمہ درج۔ کینسر کے علاج میں استعمال ہونے والی گولیاں گزشتہ برس 17 فروری سے 26 ستمبر کے دوران غائب ہوئیں۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں 8 سے 10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ۔ شارٹ فال 700 میگا واٹ تک پہنچ گیا۔ نیو کراچی، سرجانی ٹاؤن، نارتھ کراچی، نارتھ ناظم آباد، لیاقت آباد میں بجلی کی بندش۔ اورنگی ٹاؤن، لیاری، لانڈھی اور بلدیہ ٹاؤن کے علاقے بھی متاثر۔ کے الیکٹرک کے مطابق لائن لاسز والے 30% علاقوں میں لوڈ مینجمنٹ کی جا رہی ہے۔ ملک میں ہفتہ وار مہنگائی کی شرح میں اضافہ۔ شرح 23% سے بڑھ گئی۔ ٹماٹر، آلو، پیاز، دودھ، دہی، انڈے کی قیمت بڑھی۔ چینی، گوشت، آٹا، دال، ماش، مونگ، LPG کی قیمت بھی بڑھی۔ ایک ہفتے میں 5 اشیاء سستی ہوئیں۔ 21 کی قیمتوں میں استحکام رہا۔ وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی نے کہا وفاقی حکومت کے سپورٹ کے بغیر بلوچستان کی ترقی ممکن نہیں۔ گیس سر چارجز کے 50 ارب روپے واجب الادا ہیں۔ وفاقی حکومت کو اپنا 1 روپیہ بھی نہیں چھوڑیں گے۔ چیلنجز سے واقف ہیں۔ 1 جولائی سے گڈ گورننس کا امتحان شروع ہوگا۔ سندھ کے وزیر آبپاشی جام خان شورو کا سکھر بیراج کا دورہ۔ مرمتی کام کا جائزہ لیا۔ کہا پانی کے دباؤ سے بیراج کے 2 دروازوں کو نقصان پہنچا۔ بحریہ اور شپ یارڈ کی ٹیموں نے دریا میں اتر کر معائنہ کیا۔ آج رپورٹ موصول ہو جائے گی۔ بیراج کے اسٹرکچر کو نقصان سے بچانے کے لیے نہریں بند کر دیں گے۔ نہروں کو کھولنے کی ٹائم لائن نہیں دے سکتے۔